मैं अपनी माँ के ऊपर सवार था और मेरी अम्मी चीख कर मुझे कह रही थी कि और ज़ोर से करो। और फिर मैंने एक ही झटके से सारा अंदर किया और अपनी अम्मी को सुकून देने लगा। इतने में मेरी बहन बिन्नी आ गई और उसने कहा, भाई मेरे साथ भी। मेरा नाम कामरान है और मेरी उम्र 21 साल है। मेरी बहन का नाम सायरा है, प्यार से हम घर वाले उसको बिन्नी कहते हैं। और एक का नाम किंजा है। किंजा मेरी छोटी बहन है और मेरी अम्मी का नाम सलमा है। मेरे अब्बा सरकारी मुलाजम है और हम कराची में रहते हैं। मैंने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली थी और अब किसी अच्छी सी नौकरी की तलाश में था। ये इतवार का दिन था और हम सब घर वाले घर पर थे। मेरी बहनें भी घर पर थी, मेरा अब्बा भी और मेरी अम्मा भी। इतवार के दिन हम सब घर वाले दोपहर 2 बजे ही उठते थे, लेकिन मेरी आँख सुबह 10 बजे खुल गई थी। हमारा घर 2 मंजिला था। नीचे सब घर वाले होते थे, ऊपर मेरा रूम बना हुआ था। मैं पानी पीने के लिए नीचे उतरा तो अम्मा अब्बा आपस में एक दूसरे को सुकून दे रहे थे और मैंने उनको देख लिया था। मेरी अम्मा मेरे अब्बा को कह रही थी कि अब मैं आप में वो जान नहीं जितना पहले हुआ करती थी। पहले तो आप 1 घंटा मैच खेलते थे, अब 5 मिनट में ही आउट हो जाते हैं और मेरी इनिंग अभी रहती है। मैंने ज़िंदगी में पहली बार अपनी अम्मा को ऐसी हालत में देखा था। यकीनन मेरी अम्मा आज भी बहुत खूबसूरत थी। इससे पहले कि वो मुझे देखती, मैंने जल्दी से पानी पिया और ऊपर अपने कमरे में आके दोबारा सो गया। अब दोपहर के 2 बजे मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला तो मेरी अम्मी अंदर आई। मेरी अम्मी ने कहा कि कामरान, आज इतना लेट तक क्यों सो रहे हो? मैंने कहा, अम्मी पता नहीं था, मैं थक गया था लेकिन आँख लग गई। अम्मी ने कहा, जल्दी से उठो, नहा लो और मैं जब तक तुम्हारे लिए नाश्ता लगाती हूँ। मैंने कहा, अम्मी आप नीचे चले जाएं, मैं नहा के आता हूँ। मैं दोबारा सो गया। अब 4 बजे अम्मी दोबारा मेरे कमरे में आई और मुझे कहा, अब मैं तुम्हें साथ लेके ही जाऊँगी, जल्दी से नीचे चलो। मैंने कहा, नहीं अम्मी आप नीचे चले, मैं नहा के आता हूँ। अम्मी ने कहा, नहीं तुम नहा लो, मैं यहाँ बाहर बैठकर तुम्हारा वेट करती हूँ। मैं जल्दी से नहाने चला गया। मुझे याद आया कि मैं टॉवल तो लेकर ही नहीं आया। मैंने अम्मी को कहा, अम्मी मुझे टॉवल उठा के दें। अम्मी ने कहा, कोई बात नहीं, मैं उठा के दे देती हूँ। मैंने टॉवल लपेटा और कमरे में आया। सामने देखा तो अम्मी मेरा ही इंतज़ार कर रही थी। मैंने कहा, अम्मी अब तो आप नीचे चली जाएं, मैंने नहा लिया है, बस मैं आता हूँ कपड़े चेंज करके। अम्मी ने जब मुझे इस हालत में देखा तो कहा, कामरान तुम तो वाकई ही जवान हो गए हो, लगता है अब मुझे तुम्हारे लिए दुल्हन ढूंढना ही पड़ेगी। मैंने कहा, नहीं अम्मी इतनी भी जल्दी नहीं, और मेरे घर पे भी 2 बहनें हैं, मुझे अभी इनकी शादी करनी है, बाद में देख लूँगा। मैंने पूछा, अम्मी बाकी सब घर वालों ने नाश्ता कर लिया है? अम्मी ने कहा, हाँ तुम्हारे अब्बू नाश्ता करके किसी काम से बाहर चले गए हैं और तुम्हारी बहनें टीवी देख रही हैं। मैंने कहा, अम्मी अभी मेरा नाश्ता करने को दिल नहीं कर रहा। अम्मी ने कहा, चलो मैं तुम्हारे कमरे की सफाई कर देती हूँ। जब अम्मी झाड़ू लगाने लगी, नीचे बैठी तो उनके पीछे कर मुझे सुबह वाले सारे मंज़र याद आने लगे। अब मेरा दिल किया कि मैं अम्मी को बता दूं कि मैंने सुबह आपको और अब्बू को मैच खेलते देख लिया। मैंने ये भी देखा कि अब्बू आपको अब सुकून नहीं दे पाते, तो आप चाहें तो मुझसे सुकून हासिल कर सकती हैं। लेकिन मैं तो डरा हुआ था कि अम्मी कहीं बुरा ना मान जाए, और पहली बार मेरी अम्मी मुझे इतने खूबसूरत लग रही थी। दिल चाह रहा था कि उनको पकड़ लूं, लेकिन मैं डर रहा था। मैं कमरे में बैठा रहा और मेरी अम्मी ने पूरे कमरे की सफाई कर ली। मुझे कहा, कामरान मैं नीचे जाके तुम्हारे लिए नाश्ता लगाती हूँ, तुम जल्दी से नीचे आ जाओ। मैंने कहा, अम्मी मुझे आपसे बात करनी है। अम्मी ने कहा, हाँ बोलो। मैंने कहा, अम्मी आप मेरे लिए कोई दुल्हन ना ढूंढे, बल्कि कोई लड़की ढूंढ के दे दें जिससे मैं दोस्ती कर सकूं। अम्मी ने कहा, बेशरम मैं माँ हूँ तुम्हारी, अपनी माँ से कैसी बातें कर रहे हो, शर्म करो कुछ। मैंने कहा, अम्मी शर्म कैसे, आप और अब्बा भी तो एक साथ वो करते हैं ना, मुझे भी वो करना है, मुझे अब रात को नींद नहीं आती। अम्मी ने कहा, आने दो तुम्हारे अब्बा को, तुम्हारे बाप को बताऊंगी कि तुम्हारा बेटा अब जवान हो गया है
اور مجھے لڑکی ڈھونڈنے کا کہہ رہا ہے۔ اب میں ڈر گیا تھا۔ میں نے کہا نہیں نہیں امی، میں تو آپ سے مذاق کر رہا تھا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں بھی اپنا بزنس سیٹ کروں گا، بعد میں شادی کروں گا، آپ ہی میرے لیے کوئی اچھی سی دلہن ڈھونڈیں گی۔ میری امی اب نیچے چلی گئی اور میں ڈر رہا تھا اور پچھتا بھی رہا تھا کہ آج میں نے اپنی امی کو کیا کہہ دیا، لیکن میں نے اب یہ دل میں سوچ لیا تھا کہ اب میں اپنی امی کے ساتھ وہ کام کر کے ہی رہوں گا جو میرے ابا کر رہے تھے۔ میں نیچے آیا اور میری چھوٹی بہن کنزا اور میری بڑی بہن سائرہ، جس کو پیار سے بنی کہتے تھے، وہ دونوں کوئی انڈین فلم دیکھ رہی تھی اور مجھے کہنے لگی بھائی آج آپ نے سارا اتوار خراب کر دیا، ہم آپ کا کب سے انتظار کر رہی تھی، کب آپ نیچے آئیں گے اور آپ سے ہم کوئی فلم منگوائیں گے، لیکن آپ تو ابھی آ رہے ہیں شام کو۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں بلی، فلم موبائل میں دیکھ لینا، آج کل جدید دور ہے، موبائل میں ہر چیز آ جاتی ہے۔ بنی نے کہا نہیں بھائی، ٹی وی میں فلم دیکھنے کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ آج میں نے اپنی بڑی بہن کو دیکھا تو وہ بھی جوان ہو گئی تھی، اس کا بھی کمال ہو گیا تھا۔ آج سے پہلے کبھی میں نے اپنی بہن کو اس نظر سے نہیں دیکھا تھا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ پہلے امی، اس کے بعد اپنی بڑی بہن اور اس کے بعد اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ سب وہ کام کروں گا جس سے مجھے سکون حاصل ہو۔ امی میرے لیے ناشتہ لے آئیں، مجھے کہا کامران جلدی سے ناشتہ کر لو اور پھر بازار جا کے رات کے کھانا بنانے کا سامان لے کے آؤ۔ میں نے کہا ٹھیک ہے امی۔ میں طریقے سوچ رہا تھا کہ کس طرح اپنی امی کو اس کام پر راضی کروں، کیونکہ میری امی اتنی جوان اور خوبصورت تھی کہ کسی کا بھی دل ان کی طرف مائل ہو سکتا تھا۔ بہت سوچنے کے بعد ایک آئیڈیا میرے دماغ میں آیا۔ میں نے سوچا کیوں نہ میں کوئی کیمرہ لے لوں اور اپنی امی اور ابو کے کمرے میں لگا دوں اور پھر سارے منظر دیکھوں جو رات کو امی اور ابو کرتے ہیں۔ میرے دل نے کہا کہ یہ آئیڈیا ٹھیک ہے۔ میں سبزی لینے آیا بازار لیکن اس سے پہلے ایک کیمرے والی دکان پر چلا گیا اور میں نے اس کو کہا کہ ایک چھوٹا کیمرہ ہو جو نظر نہ آئے، بس کمرے میں لگا دیا جائے۔ اس نے کہا ہے تو نہیں، لیکن میں آپ کو منگوا دوں گا، کل یا پرسوں آنا اور لے کے چلے جانا۔ میں نے اس کو ایڈوانس پیسے دے دیے کہ مجھے وہ کیمرہ منگوا کے دے دو اور پھر میں گھر چلا آیا۔ شام کو کھانا بنایا اور سب گھر والوں نے مل کر ایک فلم دیکھی۔ اب رات ہو رہی تھی، میری بہنیں اپنے روم میں چلی گئی تھیں، میری امی اور میرے ابو بھی اپنے روم میں چلے گئے تھے، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ مجھے وہ سارے منظر بار بار یاد آ رہے تھے۔ اب میں اپنے کمرے میں آ گیا اور میں خود کو سکون دینے کے موبائل میں وہ فلم لگائی۔ میں خود کو سکون دینے لگا اور اپنی امی کو بھی یاد کرنے لگا کہ کب وہ دن آئے گا جب یہ سب کچھ امی کے ساتھ کروں گا۔ میں اب سونے کی تیاری کرنے لگا، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں پانی پینے کے لیے پھر نیچے اترا اور پھر میں نے دیکھا امی اور ابو آپس میں لگے ہوئے تھے اور میں کھڑکی سے ان کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے دیکھا امی بہت پرجوش طریقے سے کر رہی تھی، لیکن ابو بہت کمزور لگ رہے تھے، اور پھر ابو 5 منٹ میں آؤٹ ہو گئے۔ لیکن میں نے دیکھا کہ امی کی بے چینی اب بڑھنے لگی تھی۔ امی اپنا منہ خراب کر کے سائڈ پہ ہو گئی تھی اور پھر میں دوبارہ اوپر اپنے کمرے میں آ گیا۔ اگلی صبح میں جلدی اٹھا اور نیچے آیا۔ میری بہنیں سو رہی تھی اور میری امی ناشتہ بنا رہی تھی۔ میں نے ابو کا پوچھا تو میری امی نے کہا وہ کام پر چلے گئے ہیں۔ میں نے امی کو کہا کہ مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے، لیکن آپ میرا ساتھ وعدہ کریں کہ مجھے ڈانٹیں گی نہیں۔ امی نے کہا کیا ہوا کامران بولو۔ میں ڈانٹوں گی نہیں، لیکن پھر ایک دم میں نے سوچا ابھی صحیح وقت نہیں ہے یہ بات کرنے کا، اور میں نے پھر بات بدل دی۔ امی نے کہا کامران ناشتہ کر لو اور آج تم اپنی جاب پر مت جاؤ، مجھے گھر کے بہت سارے کام کرنے ہیں، میری ہیلپ کر دو۔ میں نے سوچا کہ یہی موقع ہے امی کو حاصل کرنے کا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے امی، بتاؤ کیا کام کرنا ہے۔ امی نے کہا اسٹور روم کافی مہینوں سے بند پڑا ہوا ہے، اس کی صفائی کرنی ہے اور میں بہت بھاری سامان رکھا ہوا ہے تو وہ ہٹا دو تاکہ میں اس کی صفائی کر دوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے امی، ناشتہ کر لوں، آپ بھی آ جائیے گا، دونوں مل کے اٹھا لیں گے۔ امی نے کہا ٹھیک ہے،
और फिर मैंने नाश्ता किया। अम्मी ने कहा तुम्हारी बहनों को भी उठा देती हूँ, वो भी हमारी हेल्प कर देंगी। आज हम पूरा घर साफ कर देंगे। मैंने कहा नहीं अम्मी, इनको तकलीफ़ मत दें, आपको जो भी काम करवाना है आप मुझे बता सकती हैं। अम्मी ने कहा ठीक है। मैं और अम्मी अब स्टोर रूम में चले गए। अब मैं बहाने से अम्मी से कभी उनके पीछे जाके खड़ा हो जाता तो कभी हाथ लगा देता, लेकिन मैं महसूस कर रहा था कि मेरी अम्मी को भी ये मेरी हरकत पसंद आ रही थी और वो मुझे कुछ भी नहीं कह रही थी। इस तरह सारा दिन मैं अम्मी के साथ काम में लगा रहा और टाइम का पता ही नहीं चला कि कब शाम हो गई। और आज पहली दफ़ा मुझे घर के काम करने में इतना मज़ा आया था। शाम को अब्बा भी घर वापस आ गए थे। मैंने आज अपनी बहन बिन्नी को कहा कि बिन्नी आज तुम दोनों मेरे कमरे में आना और हम आज लूडो गेम खेलेंगे और शर्त वगैरह लगाएंगे। अब मैं अपनी बहनों को हासिल करने का सोच रहा था कि किस तरह उनको हासिल करूं, लेकिन मेरी बहन मुझसे कहने लगी नहीं भाई लूडो नहीं खेलते, वो बहुत बोरिंग हो जाती है। आप ऐसा करना हमारे कमरे में आ जाना, हम कोई अच्छी सी मूवी देखेंगे। मैंने कहा चलो ये भी ठीक है, तो मैं आपके कमरे में रात को आ जाऊंगा और फिल्म ढूंढ के रखना। मेरी बहनों ने कहा ठीक है। अब मैं सोच रहा था कि अपनी बहनों और अम्मी के साथ वो काम कब करूँगा। फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। मैंने कहा अम्मी आप भी हमारे साथ फ़िल्म देखें ना। वो अम्मी कहने लगी नहीं भाई, मुझे बहुत सारे काम करने होते हैं और वैसे भी आज बहुत काम था तो मैं थक गई हूँ, मैं जल्दी सो जाऊँगी। और फिर तुम्हारे अब्बू को सुबह जल्दी ऑफिस भी जाना होता है तो उनके लिए नाश्ता भी बनाना है और तुम कब तक ऑफिस से छुट्टी लेते रहोगे। तुम भी काम पे जाओ और जल्दी सो जाओ, कोई फ़िल्म वगैरह नहीं देखो। मैंने कहा नहीं अम्मी, मैं मूवी देख लूँगा और जल्दी सुबह उठ जाऊँगा और मैं काम पे जाऊँगा, आप फिक्र ना करें। मैंने अपनी बहन को कहा कि फ़िल्म मेरी पसंद की लगाना। अब मैं सोच रहा था कि कौन सी फ़िल्म अपनी बहनों को दिखाऊं जिससे मेरा काम आसानी से हो जाए। मैंने कहा बिन्नी कोई इंग्लिश मूवी देखें। मेरी बहन ने कहा नहीं, इंडियन मूवी देखते हैं कोई अच्छी सी। अब रात होने का इंतज़ार कर रहा था कब रात हो और मैं अपनी बहनों के कमरे में चला जाऊँ। दोस्तों इस कहानी की अगली किस्त देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें।